बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपने मुनर्रिफ अरकान कौमी असम्बली और इसके बाद पाकिस्तान में आने वाले सियासी बहरान के बारे में तो सुना है, लेकिन आज आपको मैं एक मुनहरिफ सूबे की कहानी सुनाने लगा हूँ जिससे किसी एक मुल्क के सूबे की सियासत नहीं बल्कि पूरी दुनिया की सियासत में एक तहलका मच गया। अमेरिका की नज़र में मुल्क और चाइना की नज़र में रियासत में आखिर ये मुल्क कौन सा है और इसकी इतनी अहमियत क्यों है? इसे दुनिया की दो सबसे बड़ी ताकतें क्यों आमने सामने आ गई हैं? क्या दुनिया वाकई एक तीसरी और सबसे बड़ी आलमी जंग की लपेट में आ सकता है? इस पे आज की इस वीडियो में तफसील से बात करूंगा। ताइवान चाइना तनाज़ा इस वक्त आलमी मंजरनामे में सर फहरिस्त है। पूरी दुनिया की निगाहें इन दो ममालिक की तरफ टिकी हुई हैं। कल इस मामले पर एक बड़ी पेशरफ हुई। अमेरिका की हाउस स्पीकर यानी स्पीकर ऑफ द हाउस नैन्सी पेलोसी ने ताइवान का अचानक दौरा किया और इस दौरे ने जल्दी पर मजीद तेल डाल दिया। मजीद आगे बढ़ने से पहले आपको इस सारे मामले की एक मुख्तसर तारीख बताता चलूं ताकि आपको समझने में कुछ आसानी हो। चाइना और ताइवान का रिश्ता कई सदियों पुराना है। जिस जगह आज ताइवान मौजूद है उस जगह पे किसी ज़माने में चाइनीज़ और जापानी कज़ाक उनका बसेरा था। माहीगीर दूर दूर से यहाँ आते, कारोबार करते थे, फिर इनमें से कुछ वापस चले जाते तो कुछ का ठिकाना यहीं बनकर रह जाता था। इसके बाद 19वीं सदी में यहाँ चाइना और जापान की एक बड़ी जंग हुई, जिसके बाद ताइवान का इलाका जापान की तहवील में चला गया। दूसरी आलमी जंग के बाद जब जापान को बुरी तरह शिकस्त हुई और जापान के शहर खंडर बन गए तो ताइवान एक बार फिर चाइना के हिस्से में आ गया। अब उसके बाद अंदरूनी लड़ाइयों का एक बड़ा सिलसिला शुरू हुआ। ताइवान फिर से एक अलग रियासत की शक्ल में वजूद में आया, लेकिन चाइना ताइवान को अभी तक खुद से अलग होने वाला एक सूबा ही समझता रहा और ताइवान को चाइना का हिस्सा बनाना उसकी पॉलिसी में शामिल है। इस वक्त चाइना के सदर और इनके हमनवा भी यही चाहते हैं कि 100 साल पहले जो रियासतें चाइना की कमजोरियों का फायदा उठाते हुए ताकत के बलबूते पे चाइना से अलग हुई थी, अब इन सब को वापस चाइना की सरहदों में लाया गया। ये चाइना की आलमी ताकत बनने के मंसूबे का हिस्सा है और सरहदों को वसी करने की इस धुन की वजह से चाइना माजी में भी ताइवान पे हमलावर होता रहा है। अब चाइना चाहता है कि जिस तरह से ताकत के जोर पे हांगकांग में एक मुल्क दो निज़ाम का नजरिया अपनाया, बिल्कुल उसी तरह ताइवान में भी चाइना की बात मानकर उसके तसल्लुत में हो। लेकिन ताइवान के ज़मीनी हक़ाइक़ ज़रा मुख्तलिफ नज़र आते हैं। ताइवान में इस वक्त एक जमहूरी निज़ाम हुकूमत कायम है और वहाँ के लोगों की सोच भी काफ़ी हद तक जमहूरियत पसंद है। इनका अपना एक आज़ाद निज़ाम हुकूमत है, इनके पास अपनी खुद मुख्तार फौज है और वो एक बाशऊर मुआशरा है। इसलिए इनके नज़दीक चाइना के तसल्लुत में आना खुद को गुलामी की आग में धकेलने के मुतरादिफ है। अब इस सारे मंजरनामे में अमेरिका बहुत अहमियत का हामिल है। अमेरिका एक ऐसा मुल्क है कि जो सुपर पावर स्टेटस बरकरार रखने के लिए दुनिया में हर वक्त कशीदगी पैदा करने के लिए तैयार है। अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी में अव्वल नंबर पर दुनिया में बाकी तमाम ममालिक पर अपना असर रसूख बरकरार रखना शामिल होता है और चाइना की बढ़ती हुई मईशत और फौजी ताकत अमेरिका को एक आंख नहीं भारी। इसे अमेरिका हर तरह से चाइना को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा है। पहले हांगकांग के मसले पर बयान दागे गए, डराया गया, धमकाया गया। अब ताइवान मसले पे अमेरिका और चाइना में कशीदगी जारी है और नैन्सी पेलोसी के ताइवान दौरे के बाद अब हालात खराब होते नजर आ रहे हैं। नैन्सी पेलोसी अमेरिका की कोई आम शख्सियत तो है नहीं, बल्कि वो अमेरिकन हुकूमती ऐवान की रहनुमा है और नायब सदर कामला हारिस के बाद अमेरिका में सबसे बाअसर शख्सियत नैन्सी पेलोसी है। इसका मतलब यह है कि अमेरिकन कानून के मुताबिक अगर नायब सदर के बाद कोई अमेरिका का सदर बन सकता है तो वो नैन्सी ही होगी। तो चाइना ने पहले ही खबरदार कर दिया था कि अगर अमरीकी नुमाइंदगान की स्पीकर ने ताइवान का दौरा किया तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। बल्कि चाइना के रहनुमाओं ने तो यहाँ तक कह दिया था कि इसके बाद हमारी फौज हाथ पर हाथ धरे बैठी नहीं रह सकती। लेकिन इस कदर संगीन नताइज की धमकी के बावजूद अमेरिकन स्पीकर ने यह दौरा मौखर नहीं किया। आपको जानकर हैरानी होगी कि नैन्सी पेलोसी का यह दौरा अचानक कैसे हो गया। इससे पहले सरकारी तौर पर दौरे का कोई नामो निशान नहीं था, ना ही इनके शेड्यूल में चाइना या ताइवान का कोई दौरा शामिल था। लेकिन ऐन वक्त पर इनका ताइवान का दौरा यह साबित करता है कि अमेरिका की तरफ से शायद कुछ शरारत की गई है। इससे पहले कुछ ही दिन पहले चाइना और अमेरिका के सदर में एक टेलीफोन कॉल एक्सचेंज, जिसमें चाइना के सदर ने जो बाइडन को यह तंबीह की कि वो चाइना के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी ना करे। चाइनीज प्रेसिडेंट ने तो इस हद तक बात की कि जिस आग से खेलने की अमेरिकी हुकाम की कोशिश जारी है या वो कर रहे हैं, ये आग उनको खुद जलाकर रख देगी। तो अब इससे मामले की संगीन नौयत का अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं। इस दौरे के नताइज आना शुरू हो चुके हैं।
جیسے چائنا نے دھمکی دی تھی وہ فوجی کارروائی کر سکتا ہے، کل رات سے چائنیز فوجوں نے آپریشنز اور فوجی مشقوں کا آغاز کر دیا۔ یہ فوجی مشقیں اس وقت تائیوان کے بالکل ساتھ سمندر اور فضا میں جاری ہو رہی ہیں، اور اس میں وہ اسلحہ بھی شامل ہے جس سے چائنا تائیوان کو ٹارگٹ کر سکتا ہے۔ تائیوان کی وزارت دفاع کے بھی بیانات سامنے آ چکے اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ چائنا نے 21 طیارے تائیوان کی طرف بھیج دیے ہیں، جن میں سے 18 جنگی طیارے بھی شامل ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ تائیوان نہ تو اس وقت چائنا کا حصہ ہے، نہ ہی اپنی الگ پہچان رکھتا ہے، نہ اقوام متحدہ کا ممبر ہے، اور نہ ہی امریکہ کے تائیوان کے ساتھ کوئی سفارتی تعلقات ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ تائیوان کو ہر حوالے سے سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس سے امریکہ کا جنگی جنون آپ کو اچھی طرح نظر آ جاتا ہے۔ امریکہ کی تائیوان کے ساتھ قربتیں بڑھانے اور چائنا سے دشمنی مول لینے کی ایک بڑی وجہ ایک اور بھی ہے، اور وہ ہے کہ چائنا تائیوان کو شکست دے کے اس کو اپنے ساتھ شامل کر لیتا ہے تو چائنا کے مشرق کی جانب میزائل حملہ کرنے کی طاقت مزید بڑھ جائے گی۔ اس سے چائنا امریکہ کے اتحادی جاپان اور امریکہ کے اپنے ایک جزیرے کو نشانہ بنانے کے قابل ہو سکتا ہے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو اس خطے میں امریکہ کے وجود کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اب امریکہ کی یہ ساری ڈیولپمنٹس دنوں میں تو نہیں ہوئی ہے، بلکہ اس کے لیے پوری منصوبہ بندی کی گئی۔ پہلے رشیا اور یوکرین کی جنگ ہوئی، اتحادی اور نیٹو کی فوجوں کے ساتھ مل کر اس جنگ کو ہوا دی گئی، اور پھر رشیا جیسے ہی وہاں بزی ہو گیا تو اس وقت چائنا کے ساتھ کشیدگی میں اضافہ کیا گیا، تاکہ کہ چائنا مدد کے لیے کسی دوست ملک کو پکارنا بھی چاہے تو اس کی کوئی مدد نہ کر سکے۔ لیکن چائنا کو اگر کوئی کمزور سمجھنا تو یہ اس کی بھول ہے۔ چائنا نے پچھلی کئی دہائیوں سے بغیر کسی بڑے تنازع کے نہ صرف اپنی معیشت کو بہتر بنانے پہ توجہ دی، اس کے ساتھ اپنی عسکری طاقت کو دنیا کی تمام بڑی قوتوں کے برابر کیا، اور اس وقت اگر امریکہ تائیوان کے ذریعے دنیا میں ایک نئی جنگ چھیڑنے کی کوشش کرے گا تو اس کے نتائج اس کو اٹھانے پڑیں گے۔ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ساری صورتحال میں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ تو اس کا انتہائی سادہ سا جواب ہے کہ پاکستان اور چائنا کا دوستی کا رشتہ بہت پرانا ہے۔ چائنا ہمیشہ پاکستان مشکل معاملات میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے، اور اب پاکستان کی پالیسی بھی یہی ہے۔ پاکستان کے دفتر خارجہ سے بھی بیان آ گیا تو چائنا کی خود مختار پالیسی کی حمایت کرتے ہیں، جبکہ بھارت امریکہ کا حامی ہے، کیونکہ بھارت کے پہلے ہی چائنا کے ساتھ لداخ کے معاملے میں تعلقات اچھے نہیں ہیں۔ امریکہ میں جب بھی ڈیموکریٹس کی حکومت آئی ہے دنیا میں جنگوں میں اضافہ ہوا ہے، فوجیں ہر طرف خون کی ہولی کھیلتی ہوئی نظر آئیں، کبھی عراق، کبھی شام، کبھی ویتنام، کبھی افغانستان، ایک نہ ختم ہونے والی لمبی فہرست ہے جسے پوری دنیا پہ گہرے اثرات چھوڑے۔ اور اب بھی جو بائیڈن کی پالیسی پچھلے حکمرانوں سے کوئی خاص الگ تو نظر نہیں آ رہی، بلکہ اسے مزید سختی دیکھنے میں آ رہی ہے، کیونکہ جب جنگ ہوتی ہے تو اسے کوئی نہ کوئی ایک یا دو ملک تو متاثر نہیں ہوتے، بلکہ پورے کا پورا خطہ جو ہے وہ جنگ کی لپیٹ میں آتا ہے۔ یہی کچھ رشیا اور یوکرین کی جنگ میں بھی ہو رہا ہے۔ جنگ دو ملکوں کی ہے، لیکن غذائی قلت پوری دنیا میں ہے، مہنگائی کا طوفان پوری دنیا میں ہے، تیل کی قیمتیں پوری دنیا میں تاریخ کی بلند ترین سطح پہ، اور کہیں نہ کہیں سری لنکا کے ڈیفالٹ ہونے کا ذمہ دار بھی شاید یہ جنگ ہو۔ اور اگر خدا نہ خواستہ چائنا اور تائیوان کا تنازع طول پکڑ لیتا ہے تو اس سے سب سے زیادہ افیکٹ ہم ہو سکتے ہیں، ہمارا ملک افیکٹ ہو سکتا ہے، ہمارے لوگ افیکٹ ہوں گے۔ اس لیے اللہ سے تو دعا ہے کہ دنیا میں جو بھی عدم توازن کی فضا پیدا ہوئی ہے وہ جلد از جلد ختم ہو جائے، اور جس معاشی بحران سے ہم گزر رہے ہیں اس سے ہمیں نجات مل سکے۔ آمین۔ آئندہ تک کے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔